अस्सलामुअलैकुम मेरे नन्हे मुन्ने से साथियों, कैसे हो आप सब लोग। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। मैं हूँ सोबिया परवीन, सीड्स ऑनलाइन एजुकेशन तालीमी इनकलाब चौधरी शब्बीर के साथ। जी व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए एक और नई कहानी लेकर आई हूँ। मुझे पता है कि आपको कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता है। वेरी गुड। तो सबसे पहले ये जान लें कि हमारी कहानी का अनवान क्या है। हमारी कहानी का अनवान है आवाज़ बा का तारुफ। आवाज़ बा का तारुफ। आवाज़ बा का तारुफ यानी शक्ल बे। मगर कहानी शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपने क्या करना है। कहानी सुनते सुनते ये गौर करना है कि वो कौन से अल्फाज हैं जिनके शुरू में ब आ रहा है। क्योंकि कहानी के बाद मैं कुछ सवालात आपसे पूछूंगी और आपने मुझे ये बताना है कि इस पूरी कहानी में कौन कौन से ऐसे अल्फाज हैं जिनके शुरू में ब आ रहा है। जी दोस्तों, अब हम कहानी शुरू करें। वेरी गुड। बिल्लू और बबलू दो बादल थे जो हर रोज़ कहीं सैर करने जाते थे। एक दिन वो सैर को गए। बिल्लू ने देखा एक बड़े से दरख्त पर एक बंदर बैठा हुआ था। बिल्लू ने बबलू से कहा, अरे बबलू, देखो बंदर बोतल पी रहा है। अरे वाह, बंदर भी बोतल पीता है, बबलू ने कहा और दोनों हंसने लगे। इतने में बबलू की नज़र भी बत्तख पे पड़ी जो एक बड़ी सी बाल्टी में नहा रही थी और गा रही थी। बिल्लू और बबलू भी बत्तख का गाना सुन ही रहे थे कि बिल्लू की नज़र एक बिल्ली पे पड़ी जो बड़ी आहिस्ता आहिस्ता आगे आ रही थी। बिल्लू ने कहा, बबलू, ये तो बानो की बिल्ली है, उसे तो भूख लग रही थी। भी बत्तख की बाल्टी के पास 3 बोटियां पड़ी हुई थीं। भी बत्तख ने बिल्ली को वो बोटियां खाने के लिए दी और फिर नहाने में मसरूफ़ हो गईं। बत्तख नहाती जाती और बातें करती जाती। बिल्ली बोटी खाती जाती और बत्तख से बातें करती जाती। दोनों अपनी धुन में मगन थीं कि अचानक आवाज़ आई, मियाऊं, और किसी ने बिल्ली की दुम को खींचा। बिल्ली जोर से डरकर बोली, मियाऊं मियाऊं। अब जो देखा तो दरख्त पर बंदर था। बत्तख बोली, भाई, आपने तो हमें डरा दिया। बंदर बोला, आप दोनों को मगन देखकर मुझे ये शरारत सूझी थी। तो ये बात है। बत्तख ने बंदर के हाथ में बोतल देखकर पूछा, बंदर भाई, आपको बोतल पसंद है क्या? बंदर ने कहा, हाँ, बहुत पसंद है, जैसे तुमको नहाना और बिल्ली को बोटी खाना। ये सुनकर तीनों हंसने लगे। आसमान पर बिल्लू और बबलू बादल भी हंसते हंसते आगे बढ़ गए। जी व्यूवर्स, ये थी हमारी कहानी। आपको मज़ा आया सुनकर? मुझे तो भाई बड़ा मज़ा आया है। हाँ जी, अब मुझे ये बताएं कि आपने इसमें से कौन कौन से ऐसे अल्फाज पर गौर किया जिनके शुरू में बा आ रहा है। शाबाश। 2 बादल थे। जी, उनका क्या नाम था? वेरी गुड, बिल्लू और बबलू। और कौन कौन थे? बंदर। शाबाश जी।
اور ایک بلی بھی تھی جو کیا کرتی ہے؟ میاؤں۔ اور بطخ بھی تھی جو کیا کر رہی تھی؟ بالٹی میں نہا رہی تھی۔ صحیح۔ جب بلی کو بھوک لگی تو بطخ نے ان کو کیا دی تھی؟ ویری گڈ، بوٹیاں۔ اور بطخ جس میں نہا رہی تھی وہ بھی کیا تھی؟ بالٹی۔ شاباش جی، ویری گڈ۔ ہم نے کیا کیا اس میں سے ب والے الفاظ دیکھے؟ بلی، شاباش۔ اور کون تھا؟ بندر۔ اور کون تھی جو بڑی بھی تھی؟ بطخ بھی، شاباش۔ اور بندر بھائی کیا پی رہے تھے؟ بوتل جی۔ اور بلی کیا کھا رہی تھی؟ بوٹی۔ اور بطخ بھی کس میں نہا رہی تھی؟ بالٹی میں۔ اور ہمارے دو پیارے پیارے سے بادل بھی تھے جی، بلو اور ببلو۔ شاباش جی۔ ویورز، آپ کو یہ بھی پتہ ہے نا کہ ہماری نظمیں بھی ہوتی ہیں، جیسے با کی نظم بھی ہے آج۔ آپ بھی میرے ساتھ پڑھیے گا۔ بندر بطخ بلی خالہ، با کے نیچے نکتہ ڈالا۔ بندر بطخ بلی خالہ، با کے نیچے نکتہ ڈالا۔ بندر بطخ بلی خالہ، با کے نیچے نکتہ ڈالا۔ شاباش جی، ویری گڈ۔ مزہ آیا نا؟ آپ بھی دوبارہ دہرائیے گا اور پڑھیے گا۔ جی میرے ننھے منھے سے ویورز، اب ہم جاتے ہیں اپنے سبق کی طرف بھی۔ ایسے الفاظ دیکھتے ہیں جو ب سے بنے تھے، اس کو میں 3 مرتبہ پڑھوں گی اور آپ نے پھر 2 بار میرے ساتھ پڑھنا ہے۔ شاباش۔ چلیں شروع کریں۔ ویری گڈ۔ کیا لفظ تھا ہمارا؟ سب سے پہلا ہمارا کردار کیا تھا؟ چلیں دیکھ لیتے ہیں، جو درخت کے ساتھ لٹکے ہوئے بائی تھے۔ بندر، بندر، بندر۔ اب میرے ساتھ پڑھیں، بندر، بندر۔ شاباش۔ اور جو تھی ہماری ایک چھوٹی سی جو بوٹیاں کھا رہی تھیں، کون تھی وہ؟ بلی۔ بلی، بلی، بلی۔ اب میرے ساتھ پڑھیں، بلی، بلی۔ شاباش۔ اور ایک بڑی بھی تھی نا جو بالٹی میں نہا رہی تھیں۔ بطخ، بطخ، بطخ۔ شاباش۔ اب میرے ساتھ پڑھیں آپ، بطخ، بطخ۔ شاباش جی۔ ویورز، آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی نا باقی؟ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کی مشق بھی کرنی ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے اپنے گھر میں اور اپنے آس پاس کی جگہوں پہ ایسی چیزیں دیکھنی ہیں جن کے ناموں کا پہلا حرف کیا ہو؟ ب ہو۔ ایسے الفاظ ڈھونڈنے ہیں۔ اگر آپ کو آج کی کہانی بہت پسند آئی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ میری ویڈیو کو شیئر کریں گے، اس پہ کمنٹ کریں گے، اور ہمارے چینل سیڈز آن لائن ایجوکیشن تعلیمی انقلاب چودھری شبیر کے ساتھ کو سبسکرائب کریں گے۔ اللہ حافظ۔